वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया गया। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। अपडेट करते चले आपको। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगा। आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का लदम करार दे दिया है, जबकि वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। आज की अहम खबर है, आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था, जबकि सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। अपडेट करते चले आपको। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। अपडेट करते चले आपको। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। अपडेट करते चले आपको एक बार फिर से। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर है। ताहयात नहली केस का लदम करार दिया जा चुका। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट फैसले का ऐलान बराह रास्त नशर करेगी। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का लदम करार दे दिया है। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने समाअत की थी। आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का लदम करार दे दी है। अपडेट करते चले आपको। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया। सियासतदानों की ताहयात नहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला 6-1 से सुनाया। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इंतखाबात लड़ने के लिए अहल हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। नाज़रीन, आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का लदम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नाहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने 6-1 से फैसला सुना दिया है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इंतखाबात लड़ने के लिए अहल हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज कर लिया था, जो कि अब बराह रास्त नशर किया जाएगा। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का लदम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जारी हो चुका है। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का लदम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। जबकि चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला 6-1 से सुनाया है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इंतखाबात लड़ने के लिए अहल हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का फैसला 5 जनवरी को सुनाया था, जो कि अब नशर किया जाएगा। नाज़रीन, अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट करते जाएं कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का लदम करार दे दिया। सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला 6-1 से सुनाया। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इंतखाबात लड़ने के लिए अहल हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था, जो कि अब बाद में नशर किया जाएगा। आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस का लदम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नाअहली खत्म हो चुकी है। अपडेट कर रहे हैं आपको कि आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नहली का फैसला वापस लिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया।
सियासतदानों की ताहयात नहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला 6-1 से सुनाया। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इंतखाबात लड़ने के लिए अहल हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। अपडेट करते चले आपको, ताज़ा तरीन सूरत हाल है, बड़ी खबर है। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नहली नहीं हो सकती, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। नाजरीन, आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस कालादम करार दे दिया है। आपको बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस कालादम करार दे दिया। सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आ चुका है। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं असद अब्बास भट्ट, माहिर कानून हैं, इनसे बात करेंगे। असद, मुझे बताइएगा, सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक सियासतदानों की ताहयात नहली नहीं होगी, कैसे देखते हैं इस फैसले को? देखिए, इसकी तारीख में थोड़ा जाना जरूरी है। हम इसके ऊपर बेशुमार दफा एक तजिया भी कर चुके हैं, बता भी चुके हैं। इसके अंदर बैकग्राउंड ये था कि 2017 के अंदर एक जजमेंट आई जिसने ये कहा कि ताहयात नहली होगी, और उसके बाद जो है वो 2023 के अंदर एक अमेंडमेंट आई इलेक्शन एक्ट के अंदर जिसने कहा कि ताहयात नहली नहीं होगी, सिर्फ 5 साल की नाहली होगी। उसके बाद ये दोनों चीजों के अंदर एक तकाबली जायजा लेना था, और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसके अंदर जुमे वाले दिन समाअत मुकम्मल करके फैसला महफूज कर लिया था। तो अब जाहिर है उन्होंने जब कहा है कि ताहयात नहली नहीं है, 5 साल है, तो उसके अंदर जाहिर है जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ साहब और सारे वो पॉलिटिशियंस जो कि इससे पहले उसकी जद में आ रहे थे 2017 की जजमेंट के अंदर, अब वो इलेक्शन कंटेस्ट कर सकेंगे। और ये बात ठीक है कि आम एक वोटर जो है उसको ये राइट दोबारा मिला है कि वो अपनी मर्जी का जो है वो लीडर चुन सके। तो ये बात ठीक है, क्योंकि ये 62F1 के अंदर ये गालबन बात आ रही थी, उसके अंदर कोई तस्करा नहीं था, कोई मुद्दत नहीं लिखी हुई थी। लेकिन 2017 की एक जजमेंट जो 5 रुकनी बेंच की थी, उन्होंने ये बात की, जो उमर अताब बंदियाल साहब ने लिखी थी, उन्होंने कहा जी नाहली जो है वो ताहयात होगी। तो उसके बाद से मामला शुरू हो गया। लेकिन इलेक्शन एक्ट के अंदर तरमीम के बाद और अब ये मौजूदा जजमेंट के बाद सारे पॉलिटिशियंस जो हैं जिनके ऊपर ये कदम थी कि वो ताउमर जो है वो नाहल हो चुके हैं, वो नहीं लड़ सकते, अब वो दोबारा इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकेंगे 5 साल की मुद्दत गुजरने के बाद। जी असद, बताइएगा कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के लिए इंतखाबात लड़ने के लिए वहल हो चुके हैं, उनके लिए तो ये फैसला अच्छा साबित हुआ है, पीटीआई के लिए ये फैसला कैसा रहेगा? देखिए, पीटीआई के तो अभी देखना पड़ेगा कि उनके जो मुकदमात चल रहे हैं उनकी बुनियाद के ऊपर तो उन्हें नाअहल नहीं किया जा सकता। जाहिर है उनकी अपील फाइल होती है। इमरान खान साहब के ऊपर एक कदम है, उनके ऊपर जो केस है तोशाखाना का जिसके अंदर सजा है, उसके अंदर ये बहस चल रही है कि उनकी सजा सिर्फ सस्पेंड हुई है या कि ऑर्डर सस्पेंड हुआ है, क्योंकि ऑर्डर के अंदर उनकी नाअहली भी है। तो वो मामला जो है वो 63 के तहत है, आर्टिकल वो 62(1)F के तहत नहीं है, उसके अंदर कोई दूसरे मामला थे। तो ये अभी जाहिर है उसके अंदर अपील चल रही है, अभी वो उसके अंदर एक डिसीजन आएगा। लेकिन बहरहाल ये ताहयात नहली वाला जो मामला था, इसके अंदर सिर्फ एक नुक्ता जो जिसे बॉटम लाइन कहा जा सकता है या ये कहा जा सकता है कि उसके ऊपर गौर वगोश किया जा रहा था, वो यही था कि ताहयात नाहली हो सकती है या नहीं हो सकती। उसकी मुद्दत जो है उन्होंने क्लियर किया है। तफसीली फैसला भी आएगा तो इसके ऊपर मजीद बात भी की जा सकती है। जी, बहुत शुक्रिया असद अब्बास भट्ट, आप हमें अपडेट कर रहे थे। आपको बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज कर लिया है। अपडेट करते चले आपको, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बड़ा फैसला है जो मंजर आम पर आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने नाज़रीन, आपको एक बार फिर से बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस कालादम करार दे दिया है। सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। जबकि चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला 6-1 से सुनाया है। अपडेट कर रहे हैं आपको, सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का लदम करार दे दिया। सियासतदानों की ताहयात नहली नहीं होगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। चीफ जस्टिस की सरबराही में 7 रुकनी बेंच ने फैसला 6-1 से सुनाया। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन अब इंतखाबात लड़ने के लिए नाअहल हो चुके हैं। इंतखाबात लड़ने के लिए जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ इस वक्त अहल हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नहली केस का फैसला 5 जनवरी को महफूज किया था। अपडेट करते चले आपको सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतालिक। इसी वाले से मजीद तफसीलात जानते हैं। इस्लामाबाद से हमारी नुमाइंदा सोनिया मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। जी सोनिया, बताइएगा
کہ آج کی جو سماعت ہوئی ہے، جو فیصلہ سنایا گیا ہے، اس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، تاحیات نااہلی ختم یا برقرار، اس پر جو محفوظ فیصلہ ہے وہ آج سنا دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے سماعت کی تھی اور سپریم کورٹ نے 5 جنوری کو دلائل مکمل ہونے پر یہ جو فیصلہ تھا محفوظ کیا تھا، جس پر سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی جو ہے وہ ختم کر دی ہے اور چیف جسٹس فائز عیسیٰ نے جو محفوظ فیصلہ تھا وہ آج سنا دیا ہے اور فیصلہ 6-1 کی تناسب سے جاری کیا گیا ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے جبکہ اس اکثریتی فیصلے سے اختلاف بھی کیا ہے اور سپریم کورٹ نے آرٹیکل 62(1) ایکٹ کے تحت تاحیات نااہلی ختم کر دی ہے، جبکہ آج کے اس بڑے فیصلے کی جو آیا ہے اس کی وجہ سے دیکھ سکتے ہیں کہ جو بڑے بڑے سیاست دان ہیں، جس میں نواز شریف اور جہانگیر ترین ہیں، وہ اب الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں وہ، اور جو 2024 کا جو یہ الیکشن ہے اور اس الیکشن میں جو یہ بڑے سیاست دان ہیں اب وہ حصہ لے پائیں گے۔ جی اچھا سونیا، یہ بھی بتائیے گا کہ 6-1 سے فیصلہ سنایا گیا ہے، تو کون سے وہ ایسے مطلب جج تھے جنہوں نے اس فیصلے کی مخالفت کی ہے؟ جی اس میں دیکھا جائے تو 6-1 کی تناسب سے یہ جو فیصلہ سنایا گیا، اس میں سے جیسے جسٹس یحییٰ آفریدی تھے جنہوں نے اس جو فیصلے سے اختلاف کیا ہے، جس پر ان کا کہنا تھا کہ جو نااہلی ہے وہ تاحیات رہنی چاہیے، جبکہ جو اکثریتی فیصلے میں زیادہ تر ججز نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ جو نااہلی ہے وہ 5 سال تک ہونی چاہیے، جبکہ ہر سیاست دان کو دوبارہ سے اس موقع دینا چاہیے اور کسی بھی سیاست دان کو جو تاحیات نااہل نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا سونیا، یہ بھی بتائیے گا جیسے کہ نواز شریف اور جہانگیر ترین کو اب مطلب اس سے سبکدوش ہو گئے ہیں وہ، تو اس کے علاوہ بھی کوئی ایسے لوگ تھے، کوئی ایسے سیاست دان تھے جن کو مطلب تاحیات نااہل کیا گیا تھا اور ان کے لیے بھی اب ریلیف مل گیا ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے کہ لیکن یہ جو 2 بڑے نام ہیں ان پر یہی کیس چل رہا تھا، جس پر ان کے لیے تو دعوی طور پر اب راستہ ہموار ہو گیا، لیکن ان کے علاوہ بھی بہت سے ایسے سیاست دان ہیں جن کے کیسز ابھی پینڈنگ میں ہیں، لیکن اب اس بڑے فیصلے کی وجہ سے اب ان سیاست دانوں کو بھی ریلیف مل پائے گا۔ لیکن بات کی جائے نواز شریف کی، تو جو پی ایم ایل این کے جو صدر ہیں نواز شریف، ان کے لیے یہ بہت بڑا فیصلہ ہے، کیونکہ اسی فیصلے کی وجہ سے وہ جو 2024 کے الیکشن ہے وہ لڑ پاتے، تو یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ ان کے لیے 2024 کا جو الیکشن لڑنے کے لیے ان کے لیے رائے ہموار ہو گئی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے سیاست دان ہیں جن کے لیے آج کے فیصلے کی وجہ سے اب وہ 2024 کے جو الیکشن ہے وہ لڑ پائیں گے۔ اچھا سونیا، یہ بھی بتائیے گا کہ اب یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے لیکن بعد میں نشر کیا جائے گا باقاعدہ طور پر، تو یہ فیصلہ کب نشر کیا جائے گا؟ اس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، ابھی جو محفوظ فیصلہ ہے یہ تو ابھی سنا دیا گیا ہے، لیکن اس کا جو تحریری حکم نامہ ہے وہ ہو سکتا ہے کہ آج رات تک ہی جاری کر دیا جائے، اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ ممکنہ طور پر وہ کل تک بھی جاری ہو سکتا ہے، لیکن اس پر ابھی کوئی واضح جو وقت مقرر نہیں ہے کیونکہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے، بس اب اس کا تحریری حکم نامہ جو ہے بس وہ جاری کرنا ہے۔ جی ٹھیک ہے سونیا ملک، بہت شکریہ آپ کا، آپ تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہی تھی۔ ناظرین، اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیتے جائیں کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہے، سیاست دانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا ہے، جبکہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے اختلاف کیا گیا ہے۔ نواز شریف اور جہانگیر ترین انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہے، سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی اب نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا، جبکہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے اختلاف کیا گیا ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو، سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دیا، سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا، جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے اختلاف کیا گیا ہے۔ نواز شریف اور جہانگیر ترین اب انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو چکے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو، سپریم کورٹ سے بڑی خبر ہے، جہاں تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دیا گیا، سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا، جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے
اختلاف کیا گیا۔ نواز شریف اور جہانگیر ترین اب انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو چکے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ ناظرین، اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ دیتے جائیں کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہے۔ سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے اختلاف کیا گیا ہے، جبکہ نواز شریف اور جہانگیر ترین انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ ناظرین، آج کی اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے جائیں کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہے۔ سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آ چکا ہے جو کہ اب بعد از نشر کیا جائے گا، جبکہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے اختلاف کیا گیا ہے، جبکہ نواز شریف اور جہانگیر ترین انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہے۔ اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو، سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دیا۔ سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی اب نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا 6-1 سے سنایا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے اس فیصلے سے اختلاف کیا گیا ہے۔ نواز شریف اور جہانگیر ترین اب انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو چکے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ اپڈیٹ کرتے چلے آپ کو، بڑا فیصلہ ہے۔ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ سپریم کورٹ نے تاحیات کیس کا کالعدم قرار دیتے ہیں۔ سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے اس پر اختلاف کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے 5 جنوری بروز جمعے کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت یہ فیصلہ تاحیات نااہلی کا فیصلہ واپس لیا جاتا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو سپریم کورٹ سے، جہاں تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دیا جا چکا۔ سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی اب نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے منظر عام پر جو آ چکا۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا، جس پر جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے اس فیصلے سے اختلاف کیا گیا۔ نواز شریف اور جہانگیر ترین انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو چکے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ ناظرین، آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلے، آج کی اہم خبر ہے سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہے۔ سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی نہیں ہوگی، سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے فیصلہ 6-1 سے سنایا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کی جانب سے فیصلے سے اختلاف کیا گیا، جبکہ نواز شریف اور جہانگیر ترین انتخابات لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں۔ قومی اسمبلی سے منظور قانون کے مطابق نااہلی اب 5 سال کے لیے ہوگی۔ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کا فیصلہ 5 جنوری کو محفوظ کیا تھا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دی ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں، ہمارے ساتھ ماہر قانون دلنواز چیمہ صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی سر، بتائیے گا کہ سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی کیس کالعدم قرار دے دیا ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس فیصلے کو؟ جی، یہ بھی بالکل بریکنگ نیوز ہے۔ ڈیٹیلڈ آرڈر اور فیصلہ جب آئے گا تو اسے ریزننگ نظر آئے گی، لیکن اس کے ایک حد تک ایکسپیکٹیشن تھی، کیونکہ جو لا ہے اس میں امینڈمنٹ ہو گئی تھی، جس طرح آپ جانتے ہیں الیکشن ایکٹ میں۔ تو سوال اتنا ہی رہ گیا تھا پیچھے کہ جو پہلی ججمنٹس ہیں سپریم کورٹ کی، کیا ان کے ہوتے ہوئے امینڈمنٹ کی جا سکتی ہے لا میں یا نہیں، اور اس ججمنٹ کے ذریعے جو سپریم کورٹ نے یہی ہولڈ کیا کہ کی جا سکتی ہے۔ ٹھیک، اچھا دلنواز صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے اب یہ فیصلہ آیا ہے، تاحیات نااہلی ختم ہو گئی ہے، 5 سال تک کی اس کی مدت کر دی گئی ہے، تو نواز شریف صاحب کو، جہانگیر ترین کو اور کافی اس طرح کے سیاستدان ہیں ان کو بھی ریلیف مل گیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کو تو جب سے وہ لندن سے واپس آئے ہیں ان کو اس طرح ریلیف مل رہے ہیں، تو یہ فیصلہ کتنا اثر انداز ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی، یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، کیونکہ جو بھی لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن سے یہ خاص پروویژن ہے 62(1)(f) جی، ڈس آنیسٹی، صادق اور امین والی پروویژن جو ہے،
उसमें जो डिस्क्वालिफिकेशन होती थी वो क्योंकि टाइम नहीं था कॉन्स्टिट्यूशन में दिया, तो वो फॉर लाइफ सफर की जाती थी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की वजह से। क्योंकि अब लॉ में अमेंडमेंट है तो ये होल्ड हुआ है कि लॉ की अमेंडमेंट प्रिवेल करेगी। तो यस, जितने लोगों की लाइफ टाइम इस प्रोविजन के नीचे पहले डिस्क्वालिफिकेशन थी, उन सब की 5 ईयर की लिमिट जब भी खत्म होगी उनको फिर हक होगा इलेक्शन में हिस्सा लेने का। अच्छा दिलनवाज सीमा, ये भी बताइएगा कि जैसे अभी पिछले कुछ दिनों कुछ समाअत हो रही थी, उसमें चीफ जस्टिस साहब ने कहा था कि जो सादिक और अमीन का वर्ड है ये कहीं भी यूज नहीं कर सकते हम लोग, मतलब पॉलिटिक्स में इस तरह करके। तो क्या ये उसको देखते हुए ये फैसला किया गया है? क्योंकि नाअहली तो इसी वजह से की जा रही थी। जी ये बात देखें, ये बात दुरुस्त है। पिछले सिर्फ इस मुकदमे में या इस बेंच की बात नहीं है, बड़े अरसे से सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स में हमने अक्सर बेंचेस से ये सुना है, पिछले चीफ जस्टिस से भी सुना है कि ये जो लफ्ज हैं इनको मायने देना, इनके हिसाब जी। से किसी को तोलना जांचना बहुत मुश्किल होता है। तो इन प्रोविजंस को मद्देनजर रखते हुए किसी की नाअहली या अहली का फैसला करना आसान नहीं है, क्योंकि सादिक और अमीन किस तराजू पे आप तोल सकेंगे किसी एक शख्स के मुतल्लिक। तो ये ऐसी चीजें हैं जो एक गाइडिंग प्रिंसिपल है, लेकिन इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल तय करना मुश्किल होता है कि किस पे अप्लाई करेगा और किस पे नहीं। अच्छा तो ये भी बताइएगा, जैसे अब ये फैसला महफूज तो कर लिया गया है, लेकिन जैसे आप पहले भी बता रहे थे कि अभी तक जो मतलब बाकायदा मंजर आम पर ये फैसला नहीं आया, कोई तहरीरी इसका जवाब नहीं आया। तो ये बताइएगा कि ये अब मतलब बिल्कुल ठीक है, अटल है ये फैसला, या जब तक जो मंजर आम पर नहीं आता तो तब तक उस फैसले की कोई अहमियत है कि नहीं है, ये बताइएगा। जी होता अक्सर इस तरह है कि ऑर्डर जो है वो अनाउंस भी किया जा सकता है ओपन कोर्ट जी। में, या शॉर्ट ऑर्डर अक्सर रिलीज किया क्योंकि जाता अक्सर है। इसी तरह होता है ना कि फैसला महफूज तो कर लिया जाता है लेकिन मंजर आम पर नहीं आता, तो उसकी कोई हैसियत नहीं होती। नहीं, वो ऐसे होता है जी कि शॉर्ट ऑर्डर जरूर आ जाता है। जी। तो अभी तो खैर बिल्कुल ही करंट न्यूज है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे मुझे पूरी उम्मीद है कि थोड़ी देर में ही अपलोड हो जाएगा शॉर्ट ऑर्डर। जी। अब जो उसका तफसीली फैसला है वो डेफिनेटली बाद में आता है, उसमें हफ्ते या महीने भी लग सकते हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया दिलनवाज सीमा साहब, आप हमें तफसीलात से और अपनी राय से आगाह कर रहे थे। नाजरीन, अहम खबर है जिसके हवाले से आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली केस कालअदम करार दे दी है। सियासतदानों की ताहयात नाअहली नहीं होगी। हाजिर होंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा।